तो हम किसी की चमचेगिरी नहीं करते, किसी दूसरे की। हम अपनी झोपड़ी में भी खुश हैं। तो कुछ बहन भाइयों के सवाल के जवाब मैं आज खुद दूंगा। तो कुछ बहन भाई कहते हैं आपकी बिरादरी में शादियां हैं बहुत दिलदार भाई, और कौन सा आप नहीं गए। तो हमारा किसी से कोई लेना देना नहीं है बिरादरी वालों से। हमारा मरना जीना ख़त्म है बिरादरी वालों से। आप बहन भाई पता है ना, वो भी आपको बताऊंगा, वीडियो में शेयर करूंगा कि उसकी क्या वजह है। तो उसकी वजह भी मैं आपको थोड़ी सी डिटेल से बता दूं। उनकी वजह ये है, जो हम मज़दूर हैं, दिहाड़ी करने वाले हैं। अगर बंगला गाड़ी तो बैंक बैलेंस पैसा होता तो ये बिरादरी वाले हमें हमारे घुटने पकड़ते। तो हम चमचेगिरी किसी के भी नहीं करते। अल्लाह पाक झोपड़ी में जो रोज़ी दे देता है वो भी हमारे लिए अल्हम्दुलिल्लाह है। बहनें थी बाहर मुल्क की, रात बाहर उन्होंने कालें की। दिलदार भाई और कौसर बाजी आप इतना क्या हो गए। तो मैंने कहा कुछ भी नहीं हुआ, बस मैंने बात आपको क्लियर बता दी। जो एक झाड़ी वाला और रेडी चलाने वाले मजदूर की ज़िंदगी ऐसी भी होती है। तो आज आप बहन भाइयों को एक मज़े की बात बताऊं, और मज़े की बात है, थोड़े दुख की भी बात है। आप बहन भाई जैसे भी समझेंगे ना, लेकिन बात बहुत अच्छी होगी। तो आप बहन भाई यकीन माने, एक तो मैं कभी झूठ नहीं बोला। अच्छा, परसों जब मैं निकला था ना मोहम्मद दिलावर को चेक कराने के लिए अस्पताल, तो उधर जाकर ना मैं बैठ गया मोहम्मद दिलावर को लेकर। डॉक्टर जानने वाला है, गांव का है, बस्ती मलूक, हमारे घर से तकरीबन 25-30 किलोमीटर दूर है। तो हर एक तो दूसरा बाजार उधर आता है दवाई लेने के लिए। अच्छा, जो है ना मेरा बेबी मोहम्मद दिलावर, और मेरा यानी कि मेरी गोद का हेलो का ज़्यादातर मैं उठाता ना, इसलिए वो मुझे देख रहा था, मैंने उसको गोद में ले लिया। अच्छा, मैं डॉक्टर से बोला, उन्होंने देखा जो ये बड़े बड़े मूछ हैं, शायद कोई गन मैन होगा। जब उन्होंने डॉक्टर ने समझा भी ये गन मैन है कोई मोहम्मद दिलदार। तो इधर गन मैन की बहुत इज्जत होती है जो साथ के साथ चलते हैं। उन्होंने ये सोचा ये भी कोई गन मैन है। अच्छा, उन्होंने नंबर मेरा था तकरीबन 80, जब चला ना 30 नंबर, उन्होंने मुझे बोला दिलावर खां आ जाए। मैंने जब बेबी को दिया ना, तो डॉक्टर ने हाथ पकड़ लगे। उन्होंने कहा ये क्या हो गया दिलदार। मैंने कहा मैं तो ठीक हूँ। उन्होंने कहा कम अज़ कम का आपको 70-80 पे बुखार है, मोहम्मद दिलावर से भी ज़्यादा आपकी तबीयत ख़राब। मैंने कहा डॉक्टर मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ। नहीं, तो मैं आज आपको दिल की बात बता रहा हूँ। उन्होंने मुफ्त टीका लगाया एक, और दिलावर के साथ भी मुझे दवाई दी। जो आपके मैंने मुझसे पूछा डॉक्टर ने आप क्या काम करते हो। मैंने कहा झाड़ी भी करता हूँ, रेड़ी भी चलाता हूँ, और सब्ज़ी फल फ्रूट भी बेचता हूँ। तो सब कुछ उन्होंने पूछा। फिर उन्होंने बहुत तसल्ली से मोहम्मद दिलावर को चेक किया। मोहम्मद दिलावर की आज तबीयत बहुत ठीक है। तो अभी गया हूँ स्टोर पे, स्टोर वाले भी वो दवाई जो लेता था ना भाई लोगों से उधार, उन्होंने आधी दी आधी नहीं दी, और बोला आपको ने 45,000 रुपया देना है, तो कुछ तो उतारे। आज जुम्मा था, झाड़ी पे नहीं गया। आज इंशाल्लाह कल से उन भाई लोगों के पैसे देने, वो भी सच्चे हैं ना, उनको भी पैसे देना ज़रूरी है, बहुत इज़्ज़त करते हैं। झाड़ी तो वो होते हैं 300-400 रुपया, हफ्ते का बनना था 1200 रुपया। आपको पता है जो बेटा बीमार हो गया था, तो इसीलिए। तो मेरा नंबर है वीडियो पे, जिस बहन भाई को ज़रूरत हो 0312 57 73 934। तो आप किसी वक्त भी मुझे कॉल कर सकते हैं, और मेरे बेगम साहबा भी पास भी नंबर होता है, वो उससे मैं बात करा देता हूँ। 0312 57 73 934। तो ये मेरा नंबर है, व्हाट्सअप नंबर है। आप बहन भाई जिस वक्त भाई को याद करेंगे, जो आप बाजी कौसर को याद करेंगे इंशाल्लाह, तो आप कर सकते हैं। आप बहन भाई सोचते हो कि बिरादरी वाले ने भाई दिलदार को कौसर को अकेला कर दिया। ईमान से मैं कसम खा के कहता हूँ ना, अल्लाह की कसम, मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ।
میں اپنی جھوپڑی میں خوش ہوں، جیسے حالات میں ہوں میں زیادہ خوش ہوں. میری اپنی دنیا ہے. تو مجھے 18 سال کے بعد اللہ پاک نے بیبی دے دیا، بیٹا دے دیا. مجھے کسی سے لینا دینا نہیں ہے. میں بہت ہی زیادہ خوش ہوں. جو میرے در پہ آتا ہے، میرا بہن بھی ہے، بھائی بھی ہے اور میرا رشتہ دار بھی ہے، میں ان کی 100 بار عزت کرتا ہوں. جو نہیں آتا تو پھر اس کی مرضی. اللہ پاک نے مجھے عزت بہت دی ہے. میرے گاؤں میں بہت عزت ہے، شکر الحمدللہ. میں ابھی بھی گاؤں میں بہت زیادہ اللہ پاک نے عزت دی ہے. لیکن یہ بات ہے، عزت کی بات ہے نا، تو میں ہوں غریب ریڑھی چلانے والا ہوں. اصل بات یہ ہے نا، تو میں اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتا ہوں. جتنا بھی شکر ادا کروں کم ہے. تو اللہ پاک آپ کے بھی جمعہ مبارک ہو. جمعہ کا دن ہے. اللہ پاک جس کی اولاد میں ہے مدینے والے سب کے ان کو اولاد دے اور کاروبار میں برکت ڈالے. تو سب سے پہلے بات یہ ہوتی ہے اولاد ضرور دے، بیٹا بیٹی ضرور دے. جتنے میرے بہن ہیں بھائی ہیں تو اللہ پاک ضرور ان کی فریاد سنیں گے آپ کے بارگاہ میں. تو انشاءاللہ بیگم صاحبہ بھی تھوڑا کام کر رہی ہے، وہ بھی سارا دن لگی رہتی، وہ بھی بیمار ہے، اتنے صحیح نہیں ہوتی. تو اللہ پاک آپ کے کاروبار میں ترقی دے، لاکھوں خوش اللہ پاک آپ کو دے. شام کی روٹین میں بنا رہی ہوں شلجم. ابھی عصر کا نماز کا بھی ٹائم ہونے والا ہے. آج جمعہ مبارک ہے. مجھے میری اپنی بھی بہت زیادہ مجھے رات سے بخار ہے. شکر الحمدللہ میرا بیٹا صحت مند تندرست ہے، لیکن پھر مجھے جو ہے نا بخار آ گیا ہے. آپ کو پتہ ہے نا 4 5 6 روز تک میں جو ہے نا بیٹے کو لے کر ہسپتال میں جاتی رہی ہوں نا. تو اس وجہ سے اس باہر کی آب ہوا تھی اور اوپر سے تھکاوٹ تھی. اور تو میرا کوئی نہیں ہے نا، میں اکیلی ہوں. میرے شوہر بھی اکیلے ہیں، میں بھی اکیلی ہوں. پہلے کبھی کبھار ساجدہ سسٹر کے گھر چلے جاتے تھے تو وہ ہمارے جو کوئی کام کرتی تھی، لیکن اب وہ بھی نہیں ہے. باجی تسلیم بیچاری خود اپنی وہ بیمار ہے، یہ کیا لگایا ہوا ہے؟ خود اپنے کام کرتی ہیں. یہ محمد دلاور خان کے پھول ہیں. جہاں پہ اس کو سلاتی ہوں نا تو وہ دیکھتا رہتا ہے دن کو. یہ اس کی سیج بنی ہوئی ہے. تو ابھی میں نے کہا کہ کون پھر جو ہے نا ان کو کھانا بنا کے دے گا، تو ان کو جو ہے نا یہ سالن چڑھا کے تو پھر آٹا گھون کے ان کو 3 4 روٹیاں بنا کے دے دوں گی اور پھر بیبی اور میں سو جائیں گے انشاءاللہ. گولیاں کھائی ہیں تو اللہ کرے گا اچھا طبیعت ہو جائے گی. موسم ہے نا بہت خراب موسم ہے. ادھر کوئی بھی نہیں ہے، کہاں چلے گئے ہیں؟ کسی کی گاؤں سنیا لگتا ہے. کسی کی نندیں ہوتی ہیں، کسی کی ساسیں ہوتی ہیں، کسی کی مائیں ہوتی ہیں، کسی کی بہنیں ہوتی ہیں، کسی کی دیورانیاں ہوتی ہیں. لیکن مجھے اللہ پاک نے ایسا رکھا ہے نا بالکل اکیلا. نہ میری کوئی نند رہی ہے، نہ میری کوئی جو ہے نا وہ رہی ہے دیورانی ہے. ایک ہی میرے شوہر تھے تو ایک میرے دیور فوت ہو گئے تھے. نہ میری کوئی دوسری جو ہے نا ساس ہے، تو اس کو آج 2 ماہ تقریباً ہو گئے ہیں. اس کو نا شادیوں سے فرصت نہیں ہے. تو ساس سسر جی اور ساس جی دونوں جو ہے نا پہلے بیٹیوں کی نواسوں کی شادی پہ بیٹھ رہے ہیں، اب ادھر جو ہے نا اس کی شادی سکندر کے بھانجے کی شادی اب یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. تو ہر کوئی اپنے کام میں مصروف ہے، تو ہر کسی کو اپنا کام خود کرنا پڑتا ہے نا. تو بس اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہر کسی کو شخصیت دے اور مجھے بھی تندرستی دے تو میں اپنے بیبی کو سنبھال سکوں. ابھی میرا منہ جو ہے نا خشک ہو رہا ہے.